बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है, अगला वज़ीर आज़म कौन होगा। आज वंस एंड फॉर ऑल इसको डिस्कस करते हैं, अगला वज़ीर आज़म कौन होगा। पाकिस्तान का इलेक्शन के बाद 8 फरवरी की तारीख़ तय हो चुकी है। बहुत ही सियासी सरगर्मियाँ गहमा गहमी शुरू हो चुकी है। अगला वज़ीर आज़म कौन होगा, आज इस पे इंशाअल्लाह एक ऐसी बहस और ऐसा तबसरा करेंगे, मेरे ख्याल उसके बाद गुंजाइश नहीं रहेगी बहस की। और ये आपने ज़ाहिर है ये महफूज हो जाती है, मैं कहूँ या ना कहूँ। और ये इस पर हम बात करेंगे। इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस्लामाबाद में शदीद ओले पड़ रहे हैं, ज़ालाबारी है बहुत शदीद। आपको गालिबन हो सकता है शोर सुनाई भी दे रहा हो। बादल बहुत गरज रहे हैं, बिजली का फेलियर है। मैं इमरजेंसी लाइट पे बना रहा हूँ वीडियो। और जनाब, सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए और जहाँ घंटी का निशान है वो प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। सुना है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे ऐसा ही हो कि कोई 5 दिन की या 3 दिन की कोई जंग बंदी हो रही है ताकि इमदाद पहुंच सके। हमारा भी इंशाअल्लाह मैंने आपको 10 तारीख़ तक कहा था पहली खेप के निकालने का। और साथ ही हमारे जो वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं वो भी आपने उसमें भी ज़रूर हिस्सा डालना है अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए। पानी पिलाने से ज़्यादा बड़ा सवाब हो कौन सा सकता है, और वो भी किसी आप अगर मरहूम के इसाले सवाब के लिए, तो ये तो एक सदका जारिया है ना। लेकिन मैं मेन ख़बर पर आने से पहले, उस तबसरे पे उस तजज़िये से आने से पहले आपको 2 वीडियो दिखाऊंगा। वीडियोस बड़ी काम की हैं। पहली वीडियो में ARY की दिखाऊंगा। ARY की ये आज चूँकि इकबाल डे था 9 नवंबर, इकबाल डे था, तो इकबाल डे पे ARY के एंकर्स 2 सीनियर एंकर हैं। एक का नाम इशफाक सती साहब है और दूसरी एंकर हैं सदफ़ अब्दुल जब्बार साहबा। ये सब सदफ़ अब्दुल जब्बार तो सीनियर मोस्ट एंकर हैं, ARY की न्यूज़ एंकर सीनियर मोस्ट न्यूज़ एंकर हैं। और जनाब ये जो है ना सती साहब भी बहुत सीनियर हैं। तो माशाअल्लाह उन्होंने खिराज तहसीन पेश करने की कोशिश की अल्लामा इकबाल को, और वो पुठी पड़ गई। ठीक है, वो किस तरीके से खिराज तहसीन पेश की ये पहले मैं आपको ज़रा सुना देता हूँ, फिर उसके बाद आप में से बहुत सारे लोग समझ भी जाएंगे। फिर उसके बाद मैं 1 लाइनर तबसरा करके मैंने आगे बढ़ जाना है। ये लीजिए, आपके सामने पेश करें। एक नज़्म है, वो आपकी नज़र किए देते हैं, थोड़ा सा मुख्तलिफ है। वो अल्लामा इकबाल साहब की है। वो ये है कि दवा की तलाश में रहा दुआ को छोड़कर, दवा की तलाश में रहा दुआ को छोड़कर, मैं चल ना सका दुनिया में खताओं को छोड़कर, मैं चल ना सका दुनिया में खताओं को छोड़कर, हैरान हूँ मैं अपनी हसरतों पे इकबाल, हैरान हूँ मैं अपनी हसरतों पे इकबाल, हर चीज खुदा से मांग ली मगर खुदा को छोड़कर, हर चीज खुदा से मांग ली मगर खुदा को छोड़कर। बिल्कुल, क्या बात है जी। और इसी शेर और इसी आपने कहा कि जो नज़म है, इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं और अल्लामा इकबाल की ज़िंदगी पर एक मुझे हैरत इस बात पे हुई है। आप देखें ना, आपको बिल्कुल ही शगफ ना हो, आपको कम से कम इतना ज़रूर पता चलता है यार कोई शेर का वज़न। अगर ये अशार अल्लामा इकबाल ने लिखे तो मुझ जैसा बंदा तो बेहोश ही हो जाए। मैं हैरान, मुझे अशफाक सती साहब से ज़्यादा सदफ़ अब्दुल जब्बार साहबा पर हैरत हुई है कि जिन्होंने सही करके दाद दी है इन अशार पर, इस नाज़म पर दाद दी है। ना ये पता वज़न बराबर है, ना ये पता अल्फाज कैसे हैं। अगर इकबाल ने ऐसी शायरी की तो फिर बाद में आने वाले शोरा पर तो सख्त तारी हो जाएगा। वो तो बेचारे बेहोश हो जाएंगे कि यार ये इकबाल की शायरी है। मतलब हम कहाँ आप अपना कैलिबर देखें न्यूज़ चैनल्स का, आप अपना कैलिबर देखें, इस तरह के लोग बैठे हैं न्यूज़ चैनल्स पर। और ये मतलब वो न्यूज़ कास्टर हैं, नो डाउट। इन्हीं में से निकल के वो फिर एंकर बन जाते हैं और उनमें से निकल के फिर वो यूट्यूब पर अपने प्रोग्राम शुरू कर देते हैं। बहुत सारे लोग, अच्छी तरह से आपको पता चल गया होगा ये किस पानी में होते हैं, किस। छोड़ दें, आगे चलते हैं। अगली वीडियो है जनाब, ये मुझे वीडियो मैं बहुत ही अफसोस के साथ, बहुत ही मुझे दुख हुआ है
یہ امام کعبہ کی ویڈیو ہے. امام کعبہ عبدالرحمن السدیس، انہوں نے پاکستان کا بھی وزٹ کیا تھا اور پتہ نہیں کوئی ڈیفینڈ کر سکے یا نہ کر سکے. وہ کہتے ہیں، جناب فرماتے ہیں امام کعبہ صاحب کہ یہ جو فلسطین کی جنگ ہے یہ فتنہ ہے، فتنہ، اس سے مسلمانوں کو دور رہنا چاہیے. ٹھیک ہے، اور یہ جو فلسطین کی جنگ ہے یہ فتنہ ہے، مسلمانوں کو دور رہنا چاہیے، اور ہر کنٹری کے جو مسلمان ہیں انہیں اپنے حکمرانوں کی پیروی کرنی چاہیے. اب اگر کوئی اور بندہ کہتا تو اور بات ہے. اب امام کعبہ صاحب نے کہہ دیا. کہاں مطلب آپ کو میں بتاؤں نا کہ صہیونی کہاں جنگ لڑ رہے ہیں، صرف میدان جنگ میں نہیں، بہت سارے آپ کی مسجدوں میں بھی لڑ رہے ہیں. صہیونی جو ہے نا کہاں جنگ لڑ رہے ہیں، کہاں اپنے پیسے خرچ رہے ہیں، کہاں میں تو معذرت کے ساتھ کہوں گا، انتہائی معذرت کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. اور پاکستان کے اندر بھی بہت سارے وہ لوگ ہیں جو امریکی ڈالروں پہ پل رہے ہیں. انہوں نے بھی کبھی فرقہ واریت تو کبھی کیا کیا. یہ ذرا ویڈیو سنیں، آپ کو رونا آئے گا یہ ویڈیو سن کے. یہ دیکھ لیں. تعلمون ما حل بإخواننا في فلسطين وما أيضا يجب علينا تجاههم من الدعاء لهم، وينبغي على المسلمين ألا تجعلهم هذه الفتن والأحداث متفرقين، فيجب عليهم الرجوع إلى ولاة أمرهم والرجوع إلى علمائهم، وألا يخوضوا فيما ليس من حقهم الخوض فيه. اب آپ اندازہ کیجئے، دکھ ہوتا ہے ایسی باتوں کو سن کے، انتہائی دکھ ہوتا ہے. چلیں چھوڑ دیجیے، آگے چلتے ہیں بھائی اور اس مین ٹاپک پہ آتے ہیں. شاید میں نے غلطی کر دی ایسی ویڈیو دکھا کے، کیونکہ اس کے بعد میرا جو ہے نا کنسنٹریشن لوز ہو جاتی ہے. میں نے کچھ لوگوں نے، کچھ دوستوں نے پوچھا تو میں نے اس وجہ سے یہ ٹاپک آج وہ کیا. اور پھر اس کے بعد میں نے متعدد لوگوں سے اور خاص طور پہ نون لیگ کی بہت سینئر قیادت سے میں نے رابطہ کیا، اور باقی بھی کچھ لوگوں سے میں نے پوچھا، سیاسی، غیر سیاسی، ظاہر صحافی ہر قسم کی خبریں کلیکٹ کرتا ہے کہ جی اگلا وزیر اعظم کون ہوگا یار، یہ ونس اینڈ فار آل کوئی کچھ تو ہو جائے، کوئی پتہ تو چلے کچھ اس طریقے سے کو سارا کچھ. تو اب پہلے تو یہ ہے نا کہ الیکشن 8 فروری کو ہے جی، ہو رہا ہے. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا. بھائی میں نے تو ہمیشہ ہی اپنے پی ٹی آئی کے دوستوں کو، چاہے وہ پاکستانی ہیں چاہے وہ اوورسیز پاکستانی ہوں، میں نے ان کو کہا ہے بھئی ہمارا کوئی پرسنل گرج نہیں ہے خان صاحب سے، لیکن آپ واقعات کو، معاملات کو بھانپیں، آپ چیک کریں. نواز شریف نے صرف اتنا کہا تھا آپ کو جواب دینا ہوگا، نواز شریف نے صرف اتنا کہا تھا مجھے کیوں نکالا. ٹھیک ہے، اس کے بعد ان کے سینے میں جو راز تھے وہ دفن ہو گئے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ بھائی عمران خان صاحب نے اس کے بعد کیا کہا کہ ان کے بعد انہوں نے گالیاں دیں، انہوں نے یزید کہا، انہوں نے میر جعفر، میر صادق کہا، انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا، سوشل میڈیا کے ٹرینڈز چلوائے، انہوں نے پورے ادارے کو ہٹ کیا. الٹیمیٹلی انت ہی ہو گیا کہ 9 مئی کو جا کے جی ایچ کیو پہ حملہ، کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ، شہداء کی یادگاروں پر حملہ، سارا کچھ حملہ ہی حملہ، جلا دی. 200 آئی ایس آئی کے آفیسز پہ حملہ اور ان کو جلا دیا گیا، توڑ دیا گیا، وہ ایئر بیس کی دیواریں گرا دی گئیں. اس طریقے کی سیاسی دہشت گردی کی گئی. اس کے بعد کوئی گنجائش رہتی ہے؟ بھلے کچھ دوست کہتے ہوں کہ جناب ان کو پھنسایا گیا. بھائی پھنسایا گیا تو کیا وہ خود سیاسی نہیں تھے؟ وہ کیا بچے تھے؟ آج اس کے بعد اگر نواز شریف آئے ہیں تو نواز شریف نو ڈاؤٹ کسی کی بائی چوائس نہیں آئے، بائی مجبوری آئے ہیں. یہ نواز شریف کسی کی دوبارہ اسی طرز کی چوائس نہیں ہو سکتی. خان صاحب نے بھانڈی ایسے مارے ہیں کہ وہ ان کی مجبوری. اب ایک بندہ ہو، دیکھیں میں آج آپ کو نا بہت ساری باتیں بتانے لگا ہوں اور معلومات کی بنیاد پہ بتانے لگا ہوں. انشاءاللہ میں کبھی شرلی نہیں چھوڑتا. کچھ لوگ ہیں جو آج بھی پی ٹی آئی کو بہت سارے لوگ چونا لگا رہے ہیں. کچھ وہ لوگ ہیں جو کہ پہلے چونا نہیں لگا رہے تھے، انہوں نے دیکھا کچھ کی جگہیں خالی ہوئی ہیں، انہوں نے وہ جگہیں گھیرنے کی کوشش کی. اب وہ ہر وہ خبر تو لگاتے ہیں کہ جس سے یوتھی خوش ہوں، لیکن ہر وہ خبر نہیں لگاتے کہ جس سے ان کو صحیح پکچر کلیئر ہو، کیونکہ انہوں نے ویوز لینے ہیں.
انہوں نے اس طریقے سے انہوں نے کہا کہ جی ہم نے یوتھیوں کو چونا لگا کے اپنے ویوز لینے ہیں، اپنے ڈالر کمانے ہیں. تو مقصد کہنے کہ یہ ہوتی بڑی مشکل بات ہے، یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے. مجھے بھی یہ آفر کی گئی تھی کہ آپ کو بھی اس طریقے سے اور آپ کو بھی بہت کچھ مل سکتا ہے، ویوز کے علاوہ بھی بہت کچھ مل سکتا ہے، آپ یوں کریں. میں نے کہا جی جب ان پہ تنقید کی باری آئے گی ان پہ کروں گا، جب ان پہ تنقید کی باری آئے گی ان پہ کروں گا. میں اسی طریقے سے، اور صحافی کا کام ہے کہ آپ کو خبر دے، چاہیے کیا یا نہیں چاہیے یا ہونا نہیں چاہیے یا یہ چاہیے یا وہ چاہیے، یہ بعد میں تبلیغ کرتے رہیں. یہ آپ کا کام ہے، خبر دیں آپ کو، اس خبر کی بنیاد پہ آپ تجزیہ کریں. ٹھیک ہے نا. اب بات یہ ہے کہ وہ ایک بندہ ہے جس نے آپ پر صرف تنقید کی ہو، گالیاں بھی نہ دی ہوں، ٹھیک ہو گیا. دوسرا بندہ ہے، دونوں کو چلو میں مان لیتا ہوں، دونوں کو آپ خود لائے ہوں، آپ خود لائے. یہ کہتے ہیں نا نواز شریف کو بھی تو یہی لائے تھے، ٹھیک ہے جی مان لیا. عمران خان کو بھی یہی لائے تھے، ٹھیک ہے مان لیا. اب ایک بندہ ہے جس نے صرف تنقید کی، جس نے سوالات اٹھائے، جس نے نام لیا، جس نے یہ کہا کہ جی فلاں صاحب آپ کو بھی جواب دینا ہوگا اور فلاں صاحب آپ کو بھی جواب دینا ہوگا. دیکھیں جی آپ نے ایسا کیا، یہ آپ نے ملکی مفادات سے کھیلا، یہ صرف اتنا کچھ کہے. دوسرا جو بندہ یہ تنقید کرنے والا بندہ، دوسرا ان کا اپنا لایا ہوا بندہ، وہ تنقید بھی کرے، وہ گالیاں بھی دے، وہ سر پہ ڈنڈا بھی مارے. ابھی تک پہلا قابل قبول نہیں تھا جس نے صرف 2 جملے تنقید کے کہے. آپ کی مت ماری گئی ہے جب آپ کہتے ہیں نا کہ عمران خان پھر وزیر اعظم بنے گا. کوئی اوپر سے تھم نیل لگا دیتا ہے جناب کہ دیکھو جی عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈائلاگ، وہ جی عمران خان جیت گیا، وہ جی طیارہ آ گیا، وہ جی ہیلی کاپٹر آ گیا، بس وہ باہر نکل رہا ہے تو اگلے. اچھا یوتھیوں کا اپر چیمبر اتنا فارغ ہے، اتنا فارغ، ان کو متعدد لوگ چونا لگا رہے ہیں بھئی عمران خان اگلے سے اگلے ہفتے وزیر اعظم بن رہا ہے. بھائی یہ کوئی ان کو بتائے، بھئی ابھی تو الیکشن کی ڈیٹ 8 فروری ہے، اگر اگلے ہفتے الیکشن بھی ہو جائیں تب بھی اس سے اگلے عمران خان وزیر اعظم نہیں بنے گا. اگر ان کے سارے کیسز ختم ہو جائیں، ان کو الیکشن لڑنے کی بھی اجازت ہو، تب بھی وہ نہیں بنے گا. لیکن وہ چونکہ اپر چیمبر فارغ ہے نا، سوال تو کرنا ہی نہیں ہے. ان کو کوئی کہتا ہے اگلے ہفتے وزیر اعظم، شروع ہی سے وتیرہ یہی ہے نا، شروع ہی سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی دیکھو میں اب آپ دیکھنا کہ خان صاحب نے اگلے 8 گھنٹوں میں وہ بال کھیلنی ہے، وہ بال کرانی ہے، وہ گگلی کرانی ہے، یہ تینوں آؤٹ ہوں گے. آپ کو یاد ہے نا، یہ اسی طرح سے کہا کرتے تھے نا یہاں پر عدم اعتماد کے. اچھا پھر اس کے بعد ایک اور بندہ کھڑا ہوتا ہے کہ جی اگلے 12 گھنٹوں میں خان صاحب نے وہ پتہ کھیلنا ہے، دیکھنا ان کی ایسی کی تیسی پھر جائے گی. ٹھیک ہوگی نا. پھر آپ یاد تو ہے نا آپ کو نا، پھر اگلے 24 گھنٹے بہت اہم ہے، خان صاحب بہت ہی کوئی پکی وکٹ اڑانے والے ہیں، تو پھر ان کو ایک الگ سے ان کا وہ ہو جاتا تھا. تو پھر یہ بات یہ ہے کہ ان کا سوشل میڈیا ہے بہت سٹرانگ، اس سوشل میڈیا کی بنیاد پہ. لیکن اب الیکشن سوشل میڈیا کی بنیاد پہ نہیں لڑے جاتے، الیکشن گراؤنڈ پہ لڑے جاتے ہیں. الیکشن میں بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں، الیکشن میں الیکٹیبلز ہوتے ہیں. اب آج میں آپ کو کچھ خبریں دے رہا ہوں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ بھائی بلے کا نشان ہوگا ہی نہیں. میری معلومات کے مطابق جو میں نے تازہ معلومات اکٹھی کی ہیں اس میں بلے کا نشان ہوگا. اچھا پھر اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اگر یہ بلے کا نشان ہوگا تو پھر تو سارے کہہ رہے ہیں جناب ادھر ادھر خان صاحب کی بڑی مقبولیت ہے اور یہ ہو، تو پھر تو وہ جیت جائیں گے. بلے کا نشان ہوگا، خان صاحب نہیں ہوں گے سیاسی طور پہ. ٹھیک ہو گیا. بلے کا نشان ہوگا، جو 9 مئی میں ملوث ہیں وہ نہیں ہوں گے، جو الیکٹیبلز تھے وہ نہیں ہوں گے ان کے ساتھ. ٹھیک ہے. تو پھر کون لڑنے والا ہوگا، کون کمپین کرنے والا ہوگا، کتنے لوگ ہوں گے؟ بھائی جب الیکشن گراؤنڈ پہ لڑا جاتا ہے اس میں صرف یہ نہیں ہوتی کسی کی مقبولیت. جب الیکشن وہ صرف کوئی اس طریقے سے اپنے ویوز حاصل کرنے کے لیے ایک پول نہیں جاری کر دیتے کہ جی آپ کس کو ووٹ دیں گے. وہ امریکہ والا بھی اس میں شامل ہے، جی ہم فلاں کو ووٹ دیں گے. برطانیہ والا بھی شامل ہے، UK اپنا یورپ والا بھی شامل ہے، مڈل ایسٹ والا بھی شامل ہے. پھر پاکستان کے کچھ علاقوں سے ادھر ادھر سے، ایون انڈیا میں بیٹھ کے لوگ بھی شرارت کر دیتے ہیں، وہ بھی شامل ہو جاتے ہیں بیچ میں. تو یہ پول ٹویٹر پر یا ایکس پر کرانے سے یا فیس بک کرانے سے یہ اس سے کام نہیں چلے. بس گراؤنڈ پہ ہوتا ہے، گراؤنڈ میں برادری ازم ہوتا ہے بھائی، گراؤنڈ میں الیکٹیبلز ہوتے ہیں، ان کا اپنا ووٹ ہوتا ہے. چودھری اپنے یہ غلام سرور خان صاحب
जो पीपल्स पार्टी में हो तो तब भी जीत जाते हैं, जनाब काफ लीग में हो तो तब भी जीत जाते हैं, पीटीआई में हो तो तब भी जीत जाते हैं, अब वो कह रहे हैं कि इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी में है तब भी जीत जाएंगे। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जिनका अपना वोट है, जिनका अपना वोट बैंक है, और फिर पार्टी का भी साथ ही मिल जाता है। और फिर पार्टी और इलेक्शन एक साइंस है, साइंस जो कि पीटीआई को कभी लड़ना नहीं आया, कभी भी नहीं। उन्होंने इलेक्शन या तो जनरल पाशा की बुनियाद पे जीते, या जनरल फैज़ के जोर पे जीते, या इस तरीके से जीते कि ये वाली बात नहीं है कि या जनरल बाजवा की जोर पे जीते, या इस तरीके से फलां मिस्टर फलां के जोर पे जीते। कभी उनको वो इलेक्शन वाली साइंस नहीं आई। इमरान खान ने खुद इलेक्शन जीत के अपनी पेशावर की सीट हार गए थे, फिर कहते हैं हमने बंदा गलत खड़ा किया था, और बहुत सारी जगहों पर ऐसा हुआ था। तो अब बात यह है, मैंने पता किया तो पता चला कि जी नून लीग पंजाब से स्वीप कर रही है, मतलब मेजॉरिटी वो ले रही है। लेकिन मुझे उस वक़्त हैरानी हुई कि जब नून लीग के एक बहुत ही रिलायबल सोर्स ने मुझे कहा, मैंने कहा जी कि आप फिर उसका मतलब ये है कि बलूचिस्तान में आपको पता है बंदे उनके साथ मिल रहे हैं और वो मखलूत हुकूमत वहाँ पे बनाएंगे। और यहाँ पर उन्होंने कहा कि हम आपको इस दफ़ा सिंध में सरप्राइज़ देंगे। ये मेरे लिए ये बात सुनना सरप्राइज़ थी। मैंने कहा जी कैसा सरप्राइज़ देंगे? उन्होंने कहा हमारी पहले हुकूमत बन चुकी है उसमें। मैंने कहा हाँ बन चुकी है, ठीक हो गया। तो फिर उन्होंने कहा आप देख लीजिएगा हम आपको सिंध में सरप्राइज़ देंगे। मैंने कहा एक तगड़ी अपोजिशन बनाएंगे या वहाँ पे हुकूमत के बनाने के चक्कर में है? उन्होंने कहा जी जब भी कोई बंदा उठता है, जब भी कोई इलेक्शन लड़ता है, वो अपोजिशन बनाने के लिए नहीं लड़ता, वो हुकूमत बनाने के लिए लड़ता है। अब उसके बाद मैंने देखा कि अब MKM यहाँ आई और ये 2 दिन बाद गालिबन जो है ना वहाँ पे कराची में जा रहा है नून लीग का वफद। ये MKM से भी दोबारा मुलाकात करेगा और फिर GDA से भी करेगा। 2 दिन पहले मौलाना फजल रहमान साहब का स्टेटमेंट आया कि जी हम भी जो है ना इत्तेहाद कर सकते हैं नून लीग के साथ। अब सुना है कि चौधरी शुजात हुसैन साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, बाकी लोगों के साथ नवाज शरीफ साहब इलेक्शन अपना जल्द ही मुलाकातें करने वाले हैं। अच्छा, अब मैंने कहा कि जी ये मखलूत हुकूमत बनेगी या उसमें? उन्होंने कहा जी मखलूत बनेगी। अब दूसरा सवाल मैंने किया, मैंने कहा मखलूत कौन सी वाली बनेगी? एक मखलूत होती है जो मुताजी में बनाई जाती है, अगर वो आप नहीं बनाते तो उनके बगैर आप हुकूमत बना ही नहीं सकते। दूसरी एक नेशनल गवर्नमेंट होती है, यानी वो भी मखलूत ही होती है, लेकिन आप अपना। उन्होंने कहा जी पहले भी नवाज शरीफ के पास 2/3 मेजॉरिटी थी लेकिन बाकियों को वो साथ लेके चले थे, आपको पता है ना? मैंने कहा जी बिल्कुल मुझे पता है, बहुत सारे लोगों को साथ लेके चले थे। तो उन्होंने कहा कि इसी तरह की मखलूत होगी कि नवाज शरीफ को मुताजी नहीं होगी लेकिन फिर भी वो सबको साथ लेके चलेंगे। अब ये मेरे लिए भी बहुत। उन्होंने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है, अगर उस वाली मखलूत बनानी है ना जो मोहताजी वाली मखलूत है, जो मोहताजी वाली मखलूत है कि आप उसके बगैर फिर तो चल ही नहीं सकते, फिर तो आपको फैसला ही नहीं कर सकते। और पाकिस्तान को इस वक्त नो डाउट सबके साथ लेके चलने की ज़रूरत है, लेकिन फैसलों में टांग अड़ाए कोई बार बार उसकी ज़रूरत नहीं है। फैसलों में बार बार कोई आगे आके खड़ा हो जाए और मजबूरी बन जाए, वो मुतहम्मिल पाकिस्तान नहीं हो सकता। फैसले बड़े दबंग करने पड़ेंगे। अलबत्ता हुकूमत जो बनेगी वो इसी तरह की मखलूत बनेगी ताकि सबको साथ लेके चला जाए। ये मैं आपको आज मैंने आपको कहा था मैं आपको बहुत सारी खबरें दूंगा, ये हैं वो खबरें जो मैं आपको दे रहा हूं। उसके बाद मैंने कहा कि जी क्या, मैंने एक और सवाल किया। मैंने कहा आप मुझे पंजाब में बताएं वज़ीर आला आप किसको बना रहे हैं? हमजा शहबाज को बना रहे हैं, मरियम नवाज को बना रहे हैं, या किसी और अपनी पार्टी के किसी और रहनुमा को? उन्होंने कहा अभी तक हम आपको बिल्कुल मेरिट पे मैं बता रहा हूं कि अभी तक ये इसका फैसला नहीं हुआ। उन्होंने मुझे कहा कि आप अगर उनसे खुद भी पूछें तो तब भी वो फिर जो है ना इस सिलसिले में शायद हो सकता है उनको बिना पता हो। लेकिन मैंने कहा कि फिर मरकज़ में, उन्होंने कहा मरकज़ में एक चीज़ बिल्कुल अटल है कि नवाज शरीफ ने ही वज़ीर आज़म बनना है। अब ये उनका अपना, ठीक हो गया ना, उनका अपना एक मरकज़ में उन्होंने ही बनना है। और ये आप देख लीजिएगा कि नवाज, तो मैंने कहा उनके केसेस हैं, उन्होंने कहा वो केसेस बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, वो केसेस जिस तरीके से बनाए गए थे उसी तरीके से ख़त्म होंगे, और वो उनके राह में इस वक्त किसी किस्म की कोई कानूनी रुकावट नहीं है, कोई आईनी रुकावट नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट की कानून साजी के हक को ऑलरेडी तस्लीम कर चुकी है। इस वजह से उनके रास्ते में कोई कानूनी रुकावट नहीं है। भाई बात यह है, मैं अपने तहरीक इंसाफ के दोस्तों से, मुझे पता है जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो भी हो ना, चाहे वो इमरान खान हो,
چاہے وہ نواز شریف ہوں، چاہے وہ زرداری صاحب ہوں، چاہے مریم نواز ہوں، چاہے بلاول صاحب ہوں، کسی کے ساتھ آپ کو پولیٹیکل افیلیشن رکھنا آپ کا حق ہے، کسی کو زندہ باد کہنا آپ کا حق ہے، کسی کو ووٹ دینا آپ کا حق ہے، کسی کی کمپین چلانا آپ کی قانونی آئینی آپ کا رائٹ ہے، لیکن اس بنیاد پر کہ اگر وہ نہ ہو تو خدا نہ خواستہ پاکستان نہ ہو، یہ آپ کا رائٹ نہیں ہے۔ احتجاج کرنا آپ کا رائٹ ہے، انتشار کرنا آپ کا رائٹ نہیں ہے، آگ لگانا آپ کا رائٹ نہیں ہے، کسی کی محبت میں اتنے اندھے ہونا آپ کا رائٹ نہیں ہے۔ یہ آپ کی تباہی ہے جو تباہی پی ٹی آئی والے اس وقت فیس کر رہے ہیں۔ بھائی دیکھیں اس ملک میں ابھی میں تھوڑا آپ کے ساتھ نا بہت کھل کے بہت کڑی ہوئی باتیں کر رہا ہوں۔ سرور خان کون ہے؟ غلام سرور خان بندہ وہ ہے، یہ ابھی میں آسمہ شیرازی صاحبہ کے پروگرام میں جو ابھی وزیر نجکاری کے وزیر ہیں وفاقی فواد حسن فواد صاحب، نگران وفاقی وزیر برائے نجکاری، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ غلام سرور خان نے جو بیان دیا تھا نا پی آئی اے کے پائلٹس کی جعلی ڈگریوں سے متعلق، اس بیان کی وجہ سے صرف ایک فلائٹ جو ہماری برطانیہ جاتی ہے نا، لندن کی فلائٹس، ایک سال میں اس کی وجہ سے ہمیں 5 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے۔ یہ کوئی جمہوری ملک ہوتا، یہ کوئی اس طرح کا ملک ہوتا برطانیہ جیسا، ایون امریکہ جیسا، ایون کینیڈا، کوئی بھی اس یورپ کا کوئی ملک ہوتا، اس وزیر کو الٹا ٹانک دیتے کہ تمہاری وجہ سے پاکستان کو کھربوں کا نقصان پہنچا، وہ کھربوں کا قومی اثاثہ زمین بوس ہو گیا، لیکن نہیں ہوا، وہ استحکام پاکستان میں چلا گیا چپ کر کے، آج وہ ہیرو ہے۔ اور تو بھائی ایسا نہیں ہوتا، یہ تب ہوتا ہے کہ جب آپ انہی کی بلی انہی کو میاؤں کرتے ہیں نا۔ بھائی میں بالکل ہمیشہ ہی لگی لپٹی رکھی بغیر بات کرتا ہوتا ہوں، جب آپ انہی کی بلی انہی کو میاؤں کرتے ہیں۔ بھائی خان صاحب، آپ کسی کے بوٹ پکڑ کے آئے تھے، آپ کسی کے کندھے پہ چڑھ کے آئے تھے، وہ جس طرح سے آپ کے ابھی موجودہ صدر پرویز الہی نے کہا کہ آپ نیپیاں بدلوا کے آئے، آپ کی انگلی پکڑ کے آئے، آپ کو جنرل فیض نے اس طریقے سے فیڈر پلایا، اس طریقے سے وہ لے آیا، جنرل پاشا نے آپ کا پہلا جلسہ کروایا۔ جب آپ ایسی بیساکھیوں پہ آئے تو آپ کس خوش فہمی میں تھے کہ میں بڑا ہیرو بن گیا ہوں؟ 4 ووٹوں کی اکثریت سے آپ کو ٹوٹل جو ہے نا جو ووٹ ملے تھے، آپ یہ دیکھیں وہ 176 تھے، 172 پہ آپ نے آنا تھا اور 104 ووٹوں پر آپ کھڑے تھے۔ آپ کس بنیاد پہ، آپ کس خوش فہمی کی بنیاد پہ آپ انہی کی بلی اور انہی کو میاؤں کر رہے تھے؟ بات یہ ہے نا، میاؤں بھی آپ کا برداشت کر لیا گیا، تنقید بھی، گالیاں بھی آپ کی برداشت کر لی گئیں، اس کے بعد آپ نے اٹھ کے آگ لگا دی۔ تو بھائی آپ کس بنیاد پہ آپ کہہ رہے ہیں، آپ کے لوگ چونا لگا رہے ہیں کہ خان صاحب اگلی دفعہ آ رہے ہیں؟ بھائی خان صاحب نہیں آ رہے، اور خان صاحب کے ساتھ جو الیکٹیبل سے سارے چھوڑ کے چلے گئے ہیں، نہ وہ آ رہے ہیں اور نہ ہی خان صاحب کے ساتھ ابھی کوئی الیکٹیبل آئے گا۔ یہ آپ یاد رکھیے گا، کوئی الیکٹیبل نہیں آئے گا اور نہ ہی خان صاحب کی کوئی الیکٹیبل ٹکٹ لینے کے لیے ہوگا۔ اب آج لوگ کہہ رہے تھے، جناب آج کی خبر آپ نے سنی ہوگی کہ وہ فراگوگی کے اثاثوں میں 4 ارب سے زیادہ کا وہ ہو گیا، اضافہ ہو گیا عمران خان کی حکومت میں۔ میرے لیے تو یہ خبر کچھ بھی نہیں ہے، میں تو اس خبر کو قابل ذکر ہی نہیں سمجھتا۔ بھائی اس خبر کی بنیاد پہ کیا کیا؟ عمران خان کے دور میں جتنی کرپشن ہوئی، جتنی تباہی ہوئی اور جتنی غضب کرپشن کی عجب کہانیاں آئیں، وہ ان کا کیا کر لیا کسی نے؟ کچھ بھی نہیں۔ بھائی یہ ہے ہی نہیں۔ جب آپ انہی کی بلی انہی کو میاؤں کرتے ہیں نا، تب اس کے بعد آپ کا راستہ روک دیا جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ اب خان صاحب کہیں گے میں بہت بڑا ہیرو اور میں بہت بڑا انقلابی ہوں، اس کے بعد خان صاحب نے کتنی کوششیں کر کے دیکھ لیں۔ بھائی خان صاحب کو پہلے یہ فیصل ووڈا سے لے کر یہ صداقت عباسی اور پتہ نہیں کتنے سارے وہ عثمان ڈار اور سارے کہہ رہے تھے کہ خان صاحب کو اندر سے سپورٹ حاصل تھی، اور کوئی چند عناصر وہ ان کو کہہ رہے تھے، شاباش شہ دے رہے تھے، آپ آگے بڑھو۔ ان کو اپنا مفاد تھا، ان کو آگے خان صاحب کے سیاسی کیریئر کو انہوں نے جلا کے بھسم کر دیا اور خان صاحب کو انہوں نے سیاست کو دفن کر دیا۔ وہ خود تو کیا ہے، آج جنرل فیض کو دیکھ لیجئے، وہ مزے کر رہے ہیں۔ بھائی آرمی چیف نہیں بنے نا، باقی تو ان کو کیا ہے، باقی تو کچھ نہیں ہے، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ابھی ان کا ایک مقدمہ آیا،
ये सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको बड़े खूबसूरती के साथ उस मुकदमे को साइड पे कर दिया। तो इसका मतलब मुकद्दस गाय को कोई भी नहीं छेड़ता, ठीक है ना। अभी जनरल बाजवा के कोई नवाज शरीफ साहब ने लंदन से आने से पहले तो एक भौचाल सा आ गया। अभी FIA ने जनरल बाजवा के वो समधी थे गालिबन, वो साबिर मिठू, उसको एक नोटिस दे दिया। उसके बाद FIA को आराम आ गया। उसी नोटिस के बाद कुछ भी नहीं हुआ, ना वो आया ना कुछ। तो जब आप मिठू का नहीं कुछ बिगाड़ सकते तो मिठू रखने वालों का क्या बिगाड़ सकेंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। तो आपने जिसको छेड़ने की कोशिश की, या तो आप इतने बड़े हीरो होते और आप कहते जनाब कि मैं तो बिल्कुल असूलों पे जाऊंगा, मैं तो अवाम के बलबूते पे आऊंगा, मैं तो जनरल फैज़, जनरल पाशा या जनरल ज़हीरुल इस्लाम, ये अभी चंद हफ्तों की बात है या चंद महीनों की, ये जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने अपना वो एक जलसा किया। उस जलसे में बताया कि ये हमने अलाउ किया इनको, PTI वालों को, ताकि वो उन दो कुव्वतें वो थीं। उसके बाद हमने एक तीसरी कुव्वत को, PTI को अलाउ किया। तो जब आप इस तरह से उंगली पकड़ के आएँ और फिर उसके बाद आप उन्हीं को म्याऊं करें, तो फिर आपका हशर क्या होगा? चलो म्याऊं भी आपने किया था, आप तो वो क्या कहते हैं, वो क्या कहते हैं, पंजे मारने उनको शुरू हो गए। म्याऊं तो म्याऊं, आपने तो पंजे मारने, उनको जख्मी करना शुरू कर दिया। आपने तो उनको आग लगाना शुरू कर दी, आपने तो तोड़ फोड़ कराना शुरू कर दी, आपने तो हमले करने शुरू कर दिए। तो आप खुद बताएं, वो जो रियासती इदारों पर हमले करेगा उनको क्या बर्दाश्त किया जाएगा? अब तो मकसद कहने का ये है कि नवाज शरीफ का रास्ता तो आपने खुद हमवार किया है मेरे भाई। नवाज शरीफ का रास्ता तो आपने खुद बनाया है। मैं कहता हूं नून लीग वालों को तो शुक्रिया कहना चाहिए इनको कि जिस तरीके से इन्होंने रास्ता बनाया है, जिस तरीके से बैलेट पेपर पे बेशक बल्ला हो, उसके बावजूद भी ये इस तरीके से पिटेगा कि तारीखी अंदाज में छतरोल होगी। आप मकबूलियत का राग अलापते रहें, आपको चाहे कोई भी चूना लगाता रहे, आपको चाहे हर दूसरा बंदा अपने व्यूज हासिल करने के लिए और डॉलर बटोरने के लिए कहता रहे कि जनाब अगले हफ्ते वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आ रहा है। इमरान खान पक्का नाअहल है, इमरान खान का वजूद ही सियासी इस इलेक्शन में नहीं होगा, और ना ही इमरान खान के उन लोग, कुछ हैं जो उनको छोड़ गए हैं, कुछ हैं जो जेल में हैं, कुछ हैं जो अंदर गटर में छुपे हुए हैं। तो फिर उसके बाद कौन होगा? कैंपेन कौन चलाएगा? अभी तक तो आपको एक कार्नर मीटिंग की इजाजत तक नहीं है, क्योंकि आपने सियासी दहशतगर्दी की है। ये हैं वो तल्ख हक़ाइक़। इन तल्ख हक़ाइक़ को आपको चबाना पड़ेगा, आपको निगलना पड़ेगा इन तल्ख हक़ाइक़ को। ये कड़वी गोलियां आपको खानी पड़ेंगी। जो भी आपको इधर उधर की बात बता रहा है वो आपको बिल्कुल चूना लगा रहा है, वो आपको बेवकूफ बना रहा है। उनको यकीन है कि चूंकि यूथियों का अपर चैम्बर है फारिग, इस वजह से इन्होंने सवाल तो करना नहीं, सोच तो इनमें है कोई नहीं, इस वजह से ये सिर्फ और सिर्फ हमारी बात पे यकीन करेंगे। बहुत खुश होंगे जब ऐसा थंबनेल देखेंगे, तो आप खुश होते रहें, आपकी मर्जी है। अब इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? अस्सलाम वालेकुम। ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन का साफ़ पानी और महफूज ज़िंदगी का जो प्रोजेक्ट है वो इंशाल्लाह जारी व सारी है। जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक हदीस है, सरकार फरमाते हैं कि मेरा रब वो है जो जानवरों को पानी पिलाने पर भी बख्श देता है। आज ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन की टीम एक ऐसे इलाके में मौजूद है जहाँ करीब 7 किलोमीटर सराउंडिंग एरिया में सिर्फ एक कुआँ मौजूद है जिसमें पानी मौजूद है, और ये लोग यही पानी इस्तेमाल करते हैं। और मज़े की बात यह है कि ये पानी भी बिल्कुल मीठा नहीं है, बस इसमें कुछ कड़वाहट और नमक की मिकदार कम है। बहरहाल ये लोग मजबूर हैं अपनी सांसें बहाल रखने के लिए यही पानी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आज हमारी टीम ने यहाँ पे एक वाटर पंप नस्ब कर दिया है जो कि 3 बस्तियों को मीठा पानी मुहैया करेगा। और आपको ये बताता चलूँ कि आज का ये प्रोजेक्ट मरहूम अहमद दीन और उनकी ज़ोजा मरहूमा खुर्शीद बेगम के इसाल सवाब के लिए उनकी फैमिली ने डोनेट किया। अल्लाह तबारक व तआला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। जेरे वेले बाय मूल को जेरे आदमी दावत करे पर अल्लाह पाक उनको खुश रखे, उनको अल्लाह बहु देवे। सन्नल बहु मुताबिक कोशिश की पाए, गरीब लोग आते डटे पट्टे पाए से सन्नल बहु दादा की नकवी शुक्रिया अदा करने अल्लाह को आबाद सलामत रखे। बहुत औखे हैं पानी की, अल्लाह पाक दुआ को बहुत देवे। एक ऐसे इलाके में रहते जरा बिल्कुल जंगल है, पानी का कोई वसेल नहीं है।
अल्लाह ताला नकवी को बहु देवे जाए आके अल्लाह है अल्लाह ताला उन्ना कोई बहु देवे जिन्ना नकवी जरा राबता के दे बदा के तो हम ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के तहे दिल से मशकूर हैं और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसमें हिस्सा डाल रहे हैं जज़ा खैर समझिए उसके लिए भी हम दुआगो हैं कि अल्लाह ताला उनकी हर नए ख्वाहिशात को पूरा करे कि जिन्होंने साफ़ पानी मिलने के बाद यहाँ के बच्चे, बूढ़े, मर्द और औरतों के चेहरों पर खुशी की लहर है और तमाम लोगों के ज़बानों पर सिर्फ यही दुआएं जारी हैं कि खालिक कायनात ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन को, ज़फ़र नकवी साहब को और तमाम डोनेटर्स, चाहे वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है चाहे पाकिस्तानी है, खालिक उनकी मुहाफ़ज़त फरमाए कि उन्होंने हमारे इस दुख को, दरीना दुख को दूर किया। ये वीडियो आपने देखी, आप भी जो साहिब सरवत लोग हैं वो कम अज़ कम पानी का एक प्रोजेक्ट ज़रूर लगाएं अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, और जो एक प्रोजेक्ट पूरा नहीं लगा सकते वो मिल के लगा दें ताकि उनके मरहूमीन को सवाब मिले। तो ये प्यासों को पानी पिलाना, इससे बड़ा सवाब हो नहीं सकता। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।